सिर्फ 1 मिनट। ये आपसे किसने कह दिया कि दोस्त बनाना कोई बड़ी अच्छी बात है और जिसके बहुत ज़्यादा दोस्त होंगे वो बहुत ही खुशनसीब आदमी होगा? यकीन मानिए, ये दोस्त और दोस्तियां आदमी को ऐसे ही बर्बाद कर सकती हैं जैसी किताबें और किताबों का मुताला। क्योंकि इन्हिसार इस बात का है कि आप किस किस्म का मुताला करते हैं और किस किस्म की किताब पढ़ते हैं। अगर आप मनफी मुताला करेंगे तो यकीनी तौर पर उसके असरात बहुत बुरे पड़ेंगे। दोस्तियों का भी यही आलम है। दोस्त होता नहीं हरात मिलाने वाला। ये ख्याल आपका गलत है कि जो लोग शाम को बैठ के गपशप मारते हैं घंटों एक दूसरे के साथ, वो कोई बड़े अच्छे दोस्त होते हैं। नहीं, वो टाइम पास कर रहे होते हैं, वो अच्छे दोस्त नहीं होते हैं। जिस तरीके से आप बहुत सारी किताबें, अखबार, रसायल, फेसबुक, व्हाट्सअप, सिर्फ आप टाइम पास कर रहे होते हैं। आप टाइम को किल कर रहे होते हैं और टाइम आपको किल कर रहा होता है। यही हिसाब दोस्तियों का भी है। अब मैं आपको बताऊंगा आखिर ऐसा क्यों है। देखिए, पहली बात तो ये है कि बाज़ लोग वो होते हैं कि जिनकी कंपनी में आप बैठेंगे तो उनके बुरे असरात आहिस्ता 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 आप पर आने शुरू हो जाएंगे। आपको महसूस भी नहीं होगा कि कब आप उन जैसे हो गए जिनकी कंपनी में बैठा करते थे। ये जो बड़े बड़े अफीमची होते हैं, हीरोइनची होते हैं, वो शुरू में थोड़ी सी तो चखा करते हैं और बाद में नशा बदलता चलाता है। तो ये पहली बात याद रखिएगा, दोस्तियों में बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। अगर आपने किसी ऐसे आदमी के साथ दोस्ती कर ली जो बुरे असरात छोड़ता है, मसलन वॉशिंग मशीन में आपने ऐसे कपड़ों के साथ अपने नए कपड़े डाल दिए जो कच्चा रंग छोड़ते थे, आपके कपड़ों का भी हाल बुरा हो जाएगा। दोस्तियां भी ऐसी ही होती हैं। फिर ज़रा अपने दोस्तों पर नज़र डालिए, इसमें आपको बहुत से लालची दोस्त भी नज़र आएंगे। क्या लालची आदमी भी किसी का दोस्त हो सकता है जिसकी आंखें हमेशा चमक रही हों कि मैं इससे क्या फ़ायदा उठा सकता हूँ? फिर इन नाम नेहाद दोस्तों में आपको वो भी तो नज़र आएंगे जो आपसे हसद करते हैं। आपको तरक्की मिली, आपके बेटे का मेडिकल में दाखिला हो गया, आपके घर में कोई अच्छी खुशी आई, वो मुबारकबाद तो दे रहे हैं मगर चेहरा चुगली खा रहा है कि अंदर से उनको बड़ा दुख है कि इसके पास ये गाड़ी कैसे आ गई, मेरे पास तो मोटर बाइक भी नहीं है। ये हसद करने वाले भी तो आपके दोस्त हैं। और वो जो गपशप लगाने में वक्त ज़ाया करते हैं कि घंटों बैठे हैं गपशप मार रहे हैं, जब उठ के गए तो ख्याल ही नहीं आया कि इस दौरान में हमने बात क्या की, हमने सीखा क्या। क्या हम सिर्फ गाय की तरह जुगाली करते रहे? क्या हम सिर्फ चिंगम चबाते रहे? ऐसे दोस्त जो कि वक्त आपका बर्बाद करें गपशप के अंदर, वो आपके दोस्त नहीं है, आपको बर्बाद कर देंगे। फिर बाज़ दोस्त ऐसे भी होते हैं जिनके साथ आप बात करें तो वो आपकी सारी तवानाइयाँ चूस लेते हैं। आपको समझ ही नहीं आता कि आप मौजू कैसे तब्दील करें, आपको समझ नहीं आता कि आप गुफ्तगू कैसे एक ट्रैक पे रखें। उलझते रहते हैं आपकी बातें सुन सुन के। ये दोस्त भी कोई दोस्त हैं? वो आपका हर सूरत से फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कभी भी उनको ये तौफीक नहीं होती कि आपकी ज़ात से बग़ैर आपके कहे आपको कोई फ़ायदा पहुँचाएँ। ये वन वे ट्रैफिक नहीं चलता है भाई। अगर कोई आपसे फ़ायदा उठा रहा है तो यकीन कीजिए वो आपका दोस्त नहीं है। और दोस्ती का जो सबसे ख़तरनाक पहलू जो मुझे बहुत डर लगता है वो ये है कि दोस्त ऐसे राज़ों के भी अमीन हो जाते हैं जो अगर दुश्मन के हाथ लग जाएं तो सिवाय शर्मिंदगी के और परेशानी के कोई हाथ नहीं आएगा। और फिर जब यही दोस्त अपना पैंतरा बदलते हैं, अपना असली रुख दिखाते हैं और पीछे हटते हैं, तो आपको एहसास ये होता है कि मैंने तो इससे क्या क्या बातें शेयर कर रखी हैं। किसी से दोस्ती करें ना तो सिर्फ इतने ही राज शेयर करें जो अगर आपके दुश्मन के भी हाथ में आ जाएं तो आपको कभी मसला ना हो। क्यों? इसलिए कि जो दोस्त हैं वो दुश्मन भी हो सकते हैं। फिर आपने देखा होगा बाज़ दोस्त ऐसे होते हैं जो दोस्ती का दम भरते हैं लेकिन मुसलसल आपको जज करते रहते हैं, आपके अलावा उनके पास मौजूद क्यों नहीं, ये कपड़ा आप पे सूट नहीं करता है, ये हेयर स्टाइल आप पे अच्छा नहीं लगता है, ये शूज़ आपके बहुत पुराने हो गए हैं। कंटिन्यूस जज किए चल रहे हैं। आदमी परेशान हो रहा है, यार मेरे अलावा भी दुनिया में कुछ रखा है? नहीं, वो आपको ही जज करता रहेगा। ये दोस्त कोई दोस्त नहीं होते हैं। फिर वो दानिस्ता आपको बुरे और गलत मशवरे देते हैं। शायद उस वक्त आपको एहसास ना हो कि जो मशवरा मुझे दिया जा रहा है वो एक दानिस्ता गलत मशवरा है, लेकिन फॉर गॉड से एक बाद में ज़रा पोस्टमार्टम करके देख लिया कीजिए कि आजमाइश की उन घड़ियों में जो नाम देहात दोस्तों ने आपको जो मशवरे दिए थे वो आपके लिए आगे चल के मुफीद साबित हुए या आपके लिए बड़ी परेशानी का बायस बन गए।
تو غلط مشورے دینے سے بہتر تو یہ آدمی خاموشی رہے. یہ غلط مشورے دینے والے دوستوں سے ہوشیار رکھیں. پھر ان کا ایک رویہ اور بھی ہوتا ہے کہ وہ مسلسل آپ کو جسے کہتے ہیں نا تھلے لگا کے رکھتے ہیں، آپ کا اعتماد ختم کرتے ہیں، اور یہ کہ ہمیشہ آپ پہ ٹاؤنٹنگ کریں گے، ہمیشہ یہ کہیں گے کہ آپ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، جو ہے ان کی دوستی کی وجہ سے ہیں. تو یہ جو ان کا ایک رویہ ہے اپنے دوستوں کے ساتھ کہ ان کو نیچا دکھانے کا اور یہ بتانے کا کہ ان کو کیا نہیں آتا اور وہ کتنے بڑے علامہ ہیں جو یہ بتا رہے ہیں، ایسے دوستوں سے ہوشیار رہیں. اور پھر میں کہوں گا کہ ان کو اپنا دوست نہ سمجھے جو آپ سے جھوٹ بولتے ہیں، اس لیے کہ جو آدمی جھوٹ بولتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. وہ جتنا مرضی دوستی کا بھرم بھرے، جتنے مرضی آپ کو شنواری کی کڑھائی کھلا دے، خدا کے لیے سے دور رہیے. کیوں؟ اس لیے کہ جھوٹ بولتا ہے. اور اس کی آج کل تو بہت ہی آسان پہچان ہے. آپ اپنے کسی دوست کو فون کریں موبائل پہ، 3-4 گھنٹے کے بعد بند کر دیں، ایک دفعہ آپ اس کو اور موقع دے دیجئے، دوبارہ پھر فون کر کے دیکھ لیں. 3-4 گھنٹے کے بعد اگر نہیں اٹھاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے جھوٹ بول رہا ہے کہ آپ کی کال اس نے نہیں دیکھی. کیوں؟ اس لیے کہ کال آئی ڈی پہ آ چکا ہے کہ اس نے کال کب دیکھی، کیا دیکھی. تو ان لوگوں سے ہوشیار رہیں، یہ بھی دوستی کے روپ میں آپ کا بیڑا غرق کر دیں گے. اور انہیں بڑا مزہ آتا ہے آپ کو نیچا دکھانے میں، محفلوں میں دوستوں کے درمیان بیٹھ کے آپ کی مذاق اڑانے میں، آپ کا تمسخر اڑانے میں. یہ کوئی دوست نہیں ہوتے ہیں. دوست وہ ہوتا ہے جو تعریف ہمیشہ سب کے سامنے کرے اور برائی ہمیشہ یا آپ کی جو غلط چیزوں کی نشاندہی ہمیشہ تنہائی میں اور تخلیے میں کرے کہ کسی کو معلوم نہ ہو سکے. یہ بھی کوئی دوست ہیں؟ 6 محفلوں لوگوں کے سامنے کھڑے اور آپ کی باتوں کا مذاق اڑا رہے ہیں. یہ کوئی دوست نہیں ہے. وہ دوست جو سب کے سامنے آپ کو نصیحتیں کرتا ہے، آپ کی اردو ٹھیک کرتا ہے سب کے سامنے، وہ دوست نہیں ہے، وہ آپ کا دشمن ہے. اور مزاج کا کچھ سمجھ ہی نہیں آتا. کبھی بڑے گہرے دوست ہیں، کبھی روٹ کے بیٹھ گئے، منہ سجا کے بیٹھ گئے، منہ پھلا کے بیٹھ گئے. یہ دوستیوں میں ایسا چلتا نہیں ہے بھائی. اس کا مطلب ہے کہ معاملہ کچھ اور ہی ہے. ان سے ذرا ہوشیار رہنا ہے. اور وہ جو لمبی لمبی رنجشیں رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں دل میں، نہ معافی مانگتے ہیں نہ معافی دینے کو تیار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ نے اپنا وقت ضائع کیا تھا. اب بھول جائیں. دوبارہ ایسے دوستوں کو کبھی دوست نہ بنائیں جو 3 دن سے زیادہ آپ سے رنجش رکھ سکے، جس کو آپ پیغام پہ پیغام بھیج رہے ہیں کہ اچھا بھائی مجھے غلطی ہو گئی، معاف کر دو یار، آگے بڑھو. نہیں، ان کی انا، ان کا تکبر ان کو دوستی کے راستے پہ آنے سے روکتا ہے. اور ایسی بھی دوستی کا کیا فائدہ کہ جب آپ کو ان کی ضرورت پڑے تو وہ آپ کے ساتھ کبھی نہ کھڑے ہوں. ہاں، وہ دوست آپ باشد کی گیری، دست دوست پہ سب اس وقت عمل کریں جب آپ پٹ رہے ہوں تو وہ دونوں ہاتھ آپ کے پکڑ لیں اور دشمن آپ کو اور مارے، اور وہ کہیں کہ دوست آپ باشد کی گیری، دست دوست در پریشاں حالی اور درماندگی. ان نام نہاد دوستوں سے دور رہیں. ان کے اثرات بڑے خطرناک ہیں. آپ یقین کریں کہ ہر ہاتھ ملانے والا دوست نہیں ہوتا. آپ یقین کریں کہ فیس بک پہ فرینڈ شپ بھیجنے والا ہر آدمی دوست نہیں ہوتا. آپ کے کتنے دوست ہیں فرینڈ شپ کے اندر فیس بک کے اوپر؟ ذرا سوچیے صحیح. 1,500، 2,500، 3,000، 4,000، میکسیمم 5,000. کبھی تنہائی میں ذرا سوچیے گا کہ وہ لسٹ پر نظر ڈالے بغیر ایک نوٹ کر کے دیکھیں کہ آپ کے اس میں دوست ہیں کتنے، جن کو آپ بائی نیم جانتے ہیں، جن سے آپ نے آخری بار کبھی فون پہ بات کی ہو، جن کا کبھی آپ پاس فون آیا ہو. شرطیہ کہتا ہوں ڈبل ڈیجٹ میں وہ فگر نہیں ہے. اور ڈبل ڈیجٹ میں بھی فگر ان لوگوں کی ہے جو فیس بک کی تو آپ کے دوست ضرور ہیں، لیکن وہ اس کے علاوہ بھی آپ کے دوست ہیں پہلے سے. ورنہ یہ سراب کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں. یہ نقلی دوستوں کے ہجوم سے دور رہیں. ان سے آپ کو صرف نقصان ہی پہنچ سکتا ہے، جو کسی بھی بری چیز کی کمپنی سے نقصان پہنچتا ہے. یاد چاہتا ہوں. اللہ حافظ.